अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि जिनको स्पेन नेशनलिटी मिल चुकी है उनकी नेशनलिटी को भी दोबारा से चेक किया जाए कि उन्होंने वो नेशनलिटी किस तरह से ली है। क्या कोई ऐसा इस तरीका इस्तेमाल किया जो इलीगल था, या उन्होंने ऐसा डॉक्यूमेंट इस्तेमाल किया जो जाली था। इस पे काफी अहम अपडेट है, काफी अहम डिमांड की गई है इस चेकिंग के बारे में। इस पे बात करेंगे सबसे पहले। उसके बाद स्पेन इमिग्रेंट्स की तरफ से एहतजाज कॉल, जो कि एहतजाज कॉल किन वजूहात की बिना पे की जा रही है उस पे बात करेंगे, और कब की जा रही है और कौन कर रहा है और किस जगह पे होगी। ये तमाम डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद ईयू कार्ड पे अगर आप काम करते हैं दूसरे यूरोपीय शेंजन कंट्री में, तो क्या आप स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं। इस पे कुछ दोस्तों के कमेंट आए हैं, इसको कवर करूंगा। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए एक और कानून पास हो चुका है जो कि एक अच्छी खबर है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, कौन कौन से लिंक्स आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। ये 3 लिंक आपको मिलेंगे। लिंक नंबर 1 आपको कि स्पेन नेशनलिटी जिनको मिल चुकी है उनकी दोबारा चेकिंग की जो डिमांड की गई है, इसका लिंक नंबर 1। स्पेन इमीग्रेंट्स की तरफ से जो एहतजाज कॉल है, लिंक नंबर 2। और ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए जो नया कानून पास किया गया है वो लिंक नंबर 3 आपको नीचे बिल तरतीब इसी तरह मिल जाएंगे। इनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले तो वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि मैंने एक वेबसाइट लॉन्च की है जिसमें मैं कोशिश करूंगा कि स्पेन की वो तमाम इन्फॉर्मेशन जो गाहे बगाहे आप पूछते रहते हैं मुझसे, उसकी तमाम डिटेल उस वेबसाइट में ऐड करूं। तो जैसे आपने नीचे लिंक को डिस्क्रिप्शन को क्लिक करना है, जो पहला आपको लिंक मिलेगा वो वेबसाइट का मिलेगा। वेबसाइट है theurdupoint.com। तो इस पे मैंने काम शुरू कर दिया है, आप उसको जाके विजिट कर सकते हैं। जो मोबाइल पे आप देखेंगे अगर, थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा और उसके बाद आप नीचे तमाम डिटेल उसकी देख सकते हैं। काफी अहम अपडेट है जो कि आपको ताजा तरीन अपडेट्स इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड ऐसी मालूमात जो कि आमतौर पे पूछी जाती है वो आपको उस वेबसाइट पे मिलेगी। तो उसको भी लाजमी तौर पे विजिट कीजिएगा। तो बात करते हैं सबसे पहले कि जिनको स्पेन नेशनलिटी मिल चुकी है उनको हम जो है वो किसने डिमांड किया है कि उनको दोबारा से चेक किया जाए। असल में आपको पता है कि इस वक्त क्राइसिस काफी ज्यादा बढ़ चुके हैं सियासी तौर पे भी स्पेन में। और स्पेन शायद शेंजन स्टेट्स का वाहिद मुल्क है जहां पे बहुत ज्यादा पार्टीज तफरीक का शिकार है, और तमाम पार्टीज को इतने इतने वोट मिलते हैं कि वो अकेले हुकूमत नहीं बना पाती। उसके बाद उनको मुख्तलिफ अपोजिशन की छोटी छोटी जमातों को साथ मिला के हुकूमत बनाना पड़ती है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा स्ट्रांग स्पेन में हुकूमत कभी भी नहीं बनी। कम से कम 2 डेकेड हो चुके हैं इसमें, तो ये बिल्कुल भी नहीं बन सकी। यही सिचुएशन अब है। अब पिसोई के जो इत्तेहादी जमातें हैं छोटी छोटी, उन्होंने दोबारा से अपने रास्ते जुदा करने के लिए मुख्तलिफ बहाने ढूंढना शुरू कर दिए हैं, जिसकी वजह से पिसोई जमात को काफी ज्यादा खतरात है। इसी को भांपते हुए वॉक्स ने अपनी नंबरिंग बढ़ाने के लिए नई कुछ डिमांड्स करना शुरू कर दी हैं। वॉक्स पार्टी की तरफ से एक और इमिग्रेंट्स के खिलाफ वार किया गया है। कहा गया है कि बहुत ज्यादा इमिग्रेंट्स ऐसे हैं, बहुत ज्यादा नेशनलिटी होल्डर्स ऐसे हैं जिन्होंने जाली जो है वो पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट, जिसको पेनाल्स बोलते हैं, वो प्रेजेंट करके स्पेन की नेशनलिटी ली है। जिन्होंने नेशनलिटी ली है और ले चुके हैं उनकी दोबारा से चेकिंग होनी चाहिए और उनकी नेशनलिटीज को दोबारा चेक करना चाहिए कि उन्होंने ये नेशनलिटीज की जाली डॉक्यूमेंट वगैरह लगा के तो नहीं ली, या क्या वो एलिजिबल भी थे स्पेन नेशनलिटी के लिए। तो इस पे उन्होंने काफी ज्यादा जो है वो शोर डाला है पार्लियामेंट में, और वो ये करने की कोशिश कर रहे हैं और बिल लाने की कोशिश कर रहे हैं। अब अगर ऐसा हो जाता है तो जितने लोगों को अब स्पेन की नेशनलिटी मिल चुकी है उनकी दोबारा से खुस्तसिया इंक्वायरी कर सकती है, जो कि मुझे लग रहा है कि ऐसा मुमकिन नहीं है, लेकिन ये भी मुमकिन है कि आने वाले वक्त में अगर पॉपुलर पार्टी आती है इलेक्शन जीतने के बाद तो उसके साथ वोक्स पार्टी का इल्हाक होता है, तो इस तरह की चीजें जो है वो नॉर्मल हो जाएंगी और इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट इस तरह की जो प्रोपेगेंडा है वो अमली जामा उनको पहनाना शुरू कर दिया जाएगा। तो इस वजह से आने वाले वक्त में इमिग्रेंट्स के लिए अगर ये पार्टीज आती हैं, पॉपुलर पार्टी के काफी ज्यादा चांस बनते जा रहे हैं, तो फिर आने वाले वक्त में काफी ज्यादा इमिग्रेंट्स के गिर्द जो है वो घेरा तंग हो सकता है। लेकिन अभी तक जो है वो पिसोए अपने काम पे अड़ी हुई है और उम्मीद है
کہ جو چھوٹی چھوٹی جماعتیں ان سے ناراض ہیں ان کو یہ منا کے اپنی حکومت کو آگے بڑھانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین امیگرینٹس کی طرف سے جو احتجاج کال کی گئی ہے 22 نومبر کو جو ہے وہ امیگرینٹس نے اعلان کیا ہے کہ وہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں بڑے بڑے جو ہیڈ آفیسز ہیں میڈرڈ میں، یعنی کہ امیگریشن کا جو ہیڈ آفس ہے امیگرینٹس کا، جس کو منسٹری دی ایکسٹیریا بولا جاتا ہے، اکستراخیروں کی جو منسٹری ہے وہاں پہ احتجاج کیا جائے گا۔ اس کے بعد جسٹیسیا کے سامنے احتجاج کیا جائے گا، جو گورنرز کے ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے سامنے احتجاج کیا جائے گا۔ مین جو امیگرینٹس کا احتجاج ہے وہ سیتا سسٹم پہ ہوگا۔ سیتے جو نہیں مل رہے، اگر مل رہے ہیں تو اتنے زیادہ مہنگے مل رہے ہیں اور مافیا اس میں کما رہے ہیں۔ ایک سیتا جو ہے وہ 200-250 یورو تک کا پہنچ چکا ہے اور وہ مل رہا ہے، تو اس پہ امیگرینٹس نے احتجاج کرنے کی اناؤنسمنٹ کی ہے اور 22 نومبر کو وہ میڈرڈ میں یہ احتجاج آرگنائز کریں گے۔ اس کی مزید ڈیٹیل اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کہاں آپ نے جانا ہے، کتنے بجے جانا ہے اور کیا ڈیٹیل ہے، تو نیچے آپ کو لنک نمبر 2 مل جائے گا، جس کو آپ کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ جو امیگرینٹس وہاں پہ اس ایریا میں رہتے ہیں میڈرڈ میں، تو ان کو لازمی طور پہ کم سے کم جانا چاہیے تاکہ وہاں پہ امیگرینٹس کی پریزنس زیادہ ہو اور وہاں پہ حکومتی ادارے جو ہیں وہ کچھ نہ کچھ ایکشن لیں اور سیتا سسٹم کو ختم کریں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ ای یو کارڈ پر کام اور اسپین کی نیشنلٹی۔ اس پہ کافی عرصہ پہلے بھی میں نے بات کی تھی کہ اگر آپ نے یہاں کا ای یو کارڈ لیا، یعنی کہ اسپین کا، اور اس کے بعد آپ جا چکے ہیں کسی اور کنٹری میں، فار ایگزامپل آپ جرمنی میں جا چکے ہیں یا سویڈن میں جا چکے ہیں، وہاں پہ آپ کام کر رہے ہیں ای یو کارڈ پہ، یا بیلجیم میں جا چکے ہیں، تو اب وہاں پہ آپ کو کام کرتے ہوئے فار ایگزامپل 3 سے 4 سال ہو چکے ہیں، آپ کا نیشنلٹی کا ٹائم پورا ہو چکا ہے، اب آپ یہاں پہ آ کے کیا نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں؟ بالکل نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں، اور بہت سارے میرے جاننے والے اور چند ایک دوستوں نے یہ کی بھی ہے، اب ان کے پاس اسپین کی نیشنلٹی ہے۔ اب آپ نے صرف کرنا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے وہاں پہ اپنا کام چلایا ہے تو وہ آپ کی یہاں پہ پدرونا منتو جو ہے وہ کم سے کم، اور اگر آپ کی آتونومو یہاں پہ چلتی رہے تو وہ مزید محفوظ ہو جاتی ہے۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ صرف احتیاطی ہے، اگر آپ یہ نہیں بھی کریں گے تو ای یو کارڈ پہ اگر آپ باہر کام کر بھی رہے ہیں تو پھر بھی آپ یہاں پہ جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں، کیونکہ ابھی نئے قوانین کے مطابق جو ہے وہ یورپی یونین شنجن سٹیٹس ایک ہی کنٹری تصور کیا جاتا ہے۔ اگر آپ ایک کنٹری میں کام کرتے ہیں تو اس کا ٹیکس اس کنٹری میں بھی جاتا ہے جس کنٹری کی بیس پہ آپ کو ڈاکومنٹ ملے ہیں، تو اس وجہ سے وہ جو خطرہ ہوتا تھا پہلے وہ خطرہ اب ٹل چکا ہے۔ اب نئے قوانین کے مطابق آپ کو کوئی بھی پرابلم نہیں ہے، آپ اگر کسی بھی ملک میں ای یو کارڈ پہ کام کرتے رہے ہیں یا کر رہے ہیں اور اب آپ کا ٹائم پورا ہو چکا ہے اور اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ بالکل کر سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی کسی طرح کی بھی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک اور قانون جو ہے وہ منظور کیا گیا اور امپلیمنٹ ہو جائے گا۔ اصل میں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کافی زیادہ اچھے قوانین کی اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے۔ اصل میں پتہ چلے گا جب یہ امپلیمنٹ ہوں گے اور ان پہ عمل شروع ہوگا، اور عمل کے بعد اس کے رزلٹ آنا شروع ہوں گے۔ پتہ تب چلے گا جب اوورسیز پاکستانیوں کی جو پراپرٹیز پہ نجائز قبضے ہوئے ہیں وہ جب ان کو واپس ملیں گے، اور باقی جو معاملات ہیں جو کہ اوورسیز پاکستانیوں کے گلے اسی وجہ سے صرف پڑے ہوتے ہیں کہ ان کی ادھر پریزنس نہیں ہے اور وہاں پہ نہیں رہتے، تو ان کی پریزنس وہاں پہ نہ ہونے کی وجہ سے کچھ ایسا مافیا وہاں پہ موجود ہے جو فائدہ اٹھاتا ہے اور ان کی تمام جائیداد اور باقی جو مالی وہاں پہ ان کی چیزیں ہیں ان پہ وہ قابض ہو جاتے ہیں۔ اب جو تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، آپ کو پتا ہے کہ پہلے سپریم کورٹ نے، وفاقی حکومت نے، اب پنجاب حکومت نے اناؤنس کیا ہے کہ جو پاکستانی اوورسیز ہیں ان کے لیے ہم کورٹ سسٹم جو ہے وہ ریجنل لیول پہ لے کے آ رہے ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا کہ پہلے گجرات سٹی میں ہی صرف اناؤنسمنٹ کی گئی تھی کورٹس کی، لیکن اب جو ہے وہ پورے پاکستان میں کے ساتھ ساتھ پنجاب پہ خاص طور پہ فوکس کیا جائے گا، کیونکہ پنجاب کی زیادہ پاپولیشن جو ہے وہ باہر ہے۔ اب پنجاب حکومت نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ پنجاب میں جو کورٹس ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے جو ان کی پراپرٹی کا اور دوسرے معاملات کے کیس اسپیشلی سنیں گی، ان کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، اور ان کے لیے یہاں پہ
جو ہے وہ مختلف جگہوں پہ کورس بنائی جائیں گی تاکہ ان کے بر وقت تو جلد فیصلے کیے جا سکیں. تو اس کی بھی دوستو اگر آپ مزید ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو نیچے آپ کو لنک نمبر 3 مل جائے گا جس کو کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.